अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। पार्लियामेंट इजलास में कोरम पूरा नहीं हो सका। पार्लियामेंट हो या सेनेट, दोनों तरफ आज अपोजिशन जो है वॉकआउट कर गई है। टफ टाइम देने का मौका था, इस वक्त हुकूमत को नहीं दिया। इसके बाद पेट्रोल, चीनी, बिजली, गैस फिर महंगा हो गया है। दुश्वार होता जा रहा है खासतौर पर मिडिल क्लास का इन हालात में जीना। प्रोग्राम में इस पर भी गुफ्तगू करेंगे और आखिर में हम कोशिश करेंगे अगर वक्त बदला तो कुछ खुफिया कैमरे लगाए हैं लड़कियों के वॉशरूम्स के अंदर, स्कूलों के अंदर, बहुत ही घिनौनी हरकत है, इस पे बात होगी। आगाज करी इदारा शुमारियात ने इदादो शुमार अपने जो हैं वो जारी कर दिए हैं। अब ये ऑफिशियल स्टैट्स हैं और ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि मुल्क में महंगाई की मजमूई शरह 15.21% पर पहुंच गई है। एक हफ्ते के दौरान 28 अशिया की कीमतों में इजाफा किया गया है। सिर्फ 3 अशिया की कीमतों में कमी हुई है, 20 की मुस्तहकम रही है। एक हफ्ते के दौरान अगर हम क्विकली बताएं आपको कि किस चीज की कीमत में कमी बेशी हुई है, तो टमाटर की कीमत में एक हफ्ते में, सिर्फ एक हफ्ते में 20 रुपए फी किलो। ये फूड बास्केट है जी आपकी, जो लोगों ने घरों में खाने हैं। घी की कीमत में 10 रुपए फी किलो। आटे के 12 किलो थैले की कीमत में इजाफा हुआ है। चीनी की कीमत 110 से बढ़कर 150 रुपए फी किलो हो चुकी है। एलपीजी के घरेलू सिलेंडर की कीमत में 72 रुपए का इजाफा हुआ। सिर्फ एक हफ्ते की बात हम बता रहे। कुछ हुकूमत ने कहा जी कि हम सब्सिडीज दे रहे हैं, हम पैकेज लेके आ रहे हैं, लोगों के लिए सस्ती खाने की चीजें प्रोवाइड करेंगे। हमारे नुमाइंदे एहतशाम में वो गए और उन्होंने देखा कि जो हुकूमत की तरफ से सस्ती दालें डीसी रेट पे रखी जा रही हैं, उनकी क्वालिटी और जो महंगी क्वालिटी है उसमें आखिर फर्क क्या है। होश रुबा ये रिपोर्ट है, आपको देख के अंदाजा होगा कि क्या सस्ती दालों के नाम पे लोगों को हम खिला रहे हैं। जरा देखिए जी। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के एक मशहूर कैश एंड कैरी पर, क्योंकि इस्लामाबाद की ज़िला इंतजामिया ने तमाम सुपर स्टोर को, तमाम कैश एंड कैरी को पाबंद किया है कि वो अपने स्टोर के अंदर एक एरिया मुख्तस करें जहां पर तमाम खाने पीने की चीज़ें जो हैं उनकी अवेलेबिलिटी डीसी कंट्रोल रेट पर, यानी कि हुकूमती रेट पर उनकी अवेलेबिलिटी को यकीनी बनाया जा सके। आज हमने विजिट किया है मुख्तलिफ स्टोर्स का, मुख्तलिफ कैश एंड कैरी का। पहली बात तो ये कि ये डीसी कंट्रोल जो काउंटर हैं, ये हर जो कैश एंड कैरी है उसने मेंटेन नहीं किए हुए। दूसरी बात ये, जहां पर ये मौजूद भी हैं उनका एरिया इंतहाई कम है, यानी कि ना होने के बराबर है। इसके बावजूद हमने एक कैश एंड कैरी से कुछ चीज़ें खरीदी हैं। आपको हम उसका मवाजना दिखाते हैं। हमने चीज़ें कुछ डीसी कंट्रोल रेट से खरीदी हैं, कुछ हमने उनके अपने ब्रांड की खरीदी हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि कीमतें कम होने के बावजूद, कीमतें कम होने के साथ उनकी क्वालिटी में कितना फर्क है। आइए आपको दिखाते हैं। आप स्क्रीन पर खुद देख सकते हैं, ये हुकूमती और ब्रांड रेट पर खरीदी गई चीनी है। हुकूमती रेट पर खरीदी गई चीनी की क्वालिटी क्या है, वो कितनी बारीक है, आया इस्तेमाल के काबिल भी है या नहीं है, आपके सामने है। चने की दाल का फर्क मुलाहिजा करें। सरकारी रेट पर खरीदी गई दाल की क्वालिटी आपके सामने है, ये कितनी नाक़िस है आप खुद देख सकते हैं। इसी तरह चावल भी आपके सामने है। ब्रांड रेट पर खरीदे गए चावल अपनी क्वालिटी खुद बता रहे हैं। गरीब आवाम जाएं तो जाएं कहां? उनको सस्ती चीजें भी बहुत महंगी पड़ रही हैं। जी, ये इस वक्त सूरत हाल है जो सस्ती अशिया हमारे लोगों को मिल भी रही हैं। प्रोग्राम के हिस्से में बात करेंगे। शाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में। आमिर ज़िया साहब भी बराह रास्त हमारे साथ हैं। मैं आगाज आपसे करूंगी भट्टी साहब, पहले इस पे गुफ्तगू करेंगे, फिर मैं अपोजिशन की स्ट्रैटेजी पे भी बात करना चाहती हूँ, उस पर भी हमने तैयारी रखी है। आप ये डीसी रेट वाली दालें खरीद के खा रहे हैं या आप ये ब्रांड वाली दालें लेके खरीद के खा रहे हैं? आपकी दाल गल रही है आजकल की नहीं गल रही? अच्छा, पहली बात तो ये है कि आज जब मैं आपके शो की तरफ आ रहा था तो फरक हबीब साहब का फोन आया। अच्छा। फरक हबीब साहब ने कहा कि आज हमें चाहिए 2016 वाला इरशाद भट्टी फरमाइशी प्रोग्राम। अच्छा। मैंने कहा क्योंकि उन्होंने कहा महंगाई की केसेट और अपने जो पॉइंट्स है उनको साइड पे रखना। अच्छा। और कुछ खुदा के लिए बताना कि पूरे खित्ते में महंगाई और वो, और मुझे खुशी इस बात से ये हुई, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि उनको भी पता है, मुझे पता है जो सच है वो कहेंगे। खुशी ये बात हुई कि 3.25 साल में किसी वजीर ने ये मुझे भी कहा कि ये हम, यानी कोई उनको भी हीट फील हो रही है, तो ये पहली बात। दूसरी बात ये है कि मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अभी तक हम जो हैं अभी तक खींच रहे हैं। हम उन लोगों में हैं जो अभी भी गुजारा जिनका अच्छा हो रहा है, और हम अभी भी हैं कि जो अभी भी दूसरे स्टोरों से, ये यूटिलिटी स्टोरों से चीजें नहीं खरीदना पड़ रही। लेकिन ये जो आज अभी आपने दिखाया ना, बहुत ये मैंने पहली दफा किसी प्रोग्राम में देखा है कि दोनों दालें, दोनों चीनी, दोनों चावल, ये अगर ये इमरान खान के घर में ये यूटिलिटी स्टोर के चावल पकते, बिलावल के घर में पकते, जरदारी साहब चावल और भिंडी खाते हैं, थोड़ा खाते हैं, वो उनके घर में ये पकते, हाउस ऑफ शरीफ में ये पकते,
ہمارے یہ پارلیمنٹ والے سارے جو ارکان اسمبلی ہے وہ یوٹیلٹی سٹور سے خریدتے تو بلیو می اس کا سٹینڈرڈ بہتر ہو چکا. آپ کو پتہ ہے کیوں ہوا ہے؟ اس دفعہ نا غلطی سے ہفتے کو جب میں نے اپنے گھر میں منگوائی ہے نا دال اور چاول, تو وہ غلطی سے وہ ڈی سی ریٹ والی آ گئی تھی, اور جب ہم نے کھولے ہیں تو وہ کھانے کے قابل نہیں تھے. واپس لے کے گئے دکان کے پاس, انہوں نے کہا جی آپ ہی کیوں لے رہے ہیں, آپ تو یہ لیجئے, تو مہنگی والی دالیں یہ تو ہم نے اس لیے رکھی ہوئی ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے وہ لوگ. اور تب مجھے اندازہ ہوا کہ کتنا مختلف ہے ہمارا ایکسپیرینس کھانے پینے کا اور لوگوں کا. یہ دوسری دال تو کھانے جوگی ہی نہیں ہے. اور بلیو می اب تو آگے سردیوں میں گیس بھی نہیں ہونی, لکڑیاں جلا کر یہ دال گلانا, یہ اس کا مطلب گل جائے گی تو ان سارے گھروں میں ہی پہنچا. یہ ہمارے حکمرانوں, ہمارے پارلیمنٹیرین اور ہمارا مسئلہ یہ انسان لگتے ہیں, ہم جیسے ہیں, 2 ہاتھ ہیں 2 آنکھیں ہیں. یہ کہ ہم میں سے نہیں, نہ ہمارا نلکا سانجھا ہے, نہ ہمارا اسپتال سانجھا ہے, نہ ہمارا یوٹیلٹی سٹور سانجھا ہے, نہ ہمارا اسکول سانجھا ہے. یہ اور مخلوق ہے, اسی وجہ سے ہم یہ مسائل. اچھا, اب یہ پرابلم یہ ہے کہ مشکل وقت ہے, کوئی شک نہیں. آبادی بم ہے, آبادی بہت زیادہ ہے. پچھلے 30-40 سال سے ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں بھی ہیں, بین الاقوامی مہنگائی لہر بھی ہے. الجزیرہ کی رپورٹ تھی کہ 10 سالہ مہنگائی پیک پر ہے, اور کرونا بھی تھا, قرض معیشت بھی تھی. پچھلوں کی مان لیتے ہیں جو یہ حکومت کہتی ہے کہ ان کی بھی تھی, لیکن خدا کے لیے کچھ تو مانے. کیا کہ آپ کے فیصلے غلط تھے, آپ کے معاشی پالیسیاں غلط تھیں, آپ کی معاشی ٹیم نالائق نکلی, اور سب سے بڑا IMF کے ساتھ جو آپ نے معاہدہ کیا وہ عوام نچوڑو معاہدہ ہے. اور اس میں اچھا پھر بات ہے, عمران خان صاحب ہر مرتبہ مغرب کی مثالیں, یورپ کی مثالیں, امریکہ کی مثالیں, ان کی مثالیں نہ دیا کریں. ان کی مثالیں نہ دیں اس وجہ سے کہ وہ ویلفیئر سٹیٹس ہیں. اس کی وجہ سے وہاں انسان اولین ترجیح ہیں. صرف 2-4 جملے میں پھر آپ کو, انسان اولین ترجیح ہیں. ذرائع آمدن وہاں لوگوں کے زیادہ ہیں, فی کس آمدن وہاں زیادہ ہے, روزگار مواقع زیادہ ہیں, غربت مہنگائی کم ہے. اپنے خطے کی مثالیں دیتے ہیں. تو عمران خان کو پتا ہے بنگلہ دیش کی یا بھارت کی کرنسی ہم سے کتنی مضبوط ہے. بھارت میں 40 کروڑ مڈل کلاس ہے, 40 کروڑ. سر ان کی آبادی بھی بہت زیادہ ہے, ویسے بھارت کا کوئی اور نہیں, اور انہوں نے 4 کیٹیگریز بنائی ہوئی ہیں, اور 4 کیٹیگریز بنا کر سبسڈیز دے رہے ہیں مسلسل. اور 5 کلو آٹا 5 کلو چاول کرونا میں مفت دیا. وہ دے رہے ہیں نا, 120 کا پیکج دے رہے ہیں آپ کو, یہ خان صاحب بھی دے رہے ہیں. ہاں, اب یہ ہے کہ کریں کیا. پاکستان, یہ ہم نے کہا اکانومسٹ میں ہم نے لکھا ہے کہ پاکستان دنیا کا 4تھا مہنگا ترین ملک ہے, اور اس میں اس خطے کا کوئی ملک نہیں ہے. ترکی اور برازیل اور وہ ارجنٹین اور وہ اس طرح کر کے. اگلے 2 سال مہنگائی اور بے روزگاری اور بڑھے گی, یہ ہم نے کہا, IMF نے کہا ہے. پاکستان مہنگے ترین ملکوں میں 4تھے نمبر, یہ بتا دیا. اچھا, پھر غربت 5% بڑھ گئی, مطلب کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے. جو آپ باتیں کر رہے ہیں, بے روزگاری 16 سے 24% بڑھ گئی. ایسی باتوں کے لیے PM خان اس دفعہ جو تقریر کی ہے نا, انہوں نے میڈیا سے گلا کیا ہے. ان کا میڈیا بیلنس رپورٹنگ نہیں کرتا. میں ذرا سنوا دوں, پھر میں ذرا عامر صاحب سے پوچھیں اس پوری صورتحال کے اندر. 2 جملے مجھ سے بھی لے لیجیے. چلیں آپ سے بھی پوچھوں گی, لیکن یہ میڈیا بیلنس رپورٹنگ کرے جب خاص طور پہ مہنگائی بڑھ رہی ہو, یہ خان صاحب کہہ رہے ہیں. مہنگائی کا واقعی مسئلہ ہے. اپوزیشن کا تو خیر ہمیں پتا, انہوں نے تو ان کا تو کام ہے, اور ہونا بھی چاہیے کہ تنقید کرنا گورنمنٹ پہ. لیکن میں صرف میڈیا کو چاہتا ہوں کہ تھوڑا بیلنس کریں کہ کیا ہماری گورنمنٹ کی وجہ سے اتنی مہنگائی بڑھی ہے, اور کیونکہ ہم ایک دنیا کا حصہ ہیں, جو دنیا میں جو ہو رہا ہے اس کی وجہ سے ہمیں کتنا نقصان ہوا ہے, ہمارے لوگوں کے اوپر کتنا بوجھ پڑا ہے. جی میں ایک جملہ, اتنا بڑا خوبصورت جملہ بول گئے میرے خان صاحب. خان صاحب نے 2018 میں کہا تھا 2019 بہترین سال ہوگا. 2019 میں کہا تھا 2020 میں نوکریاں اور روزگار ہوں گے. 2020 میں کہا 2021 مشکلات ختم ہو گئی, اب ہم اچھی طرف اوپر جا رہے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آگے جائیں گے. 4 دن پہلے انہوں نے کہا میں سب کچھ بڑھاؤں گا, بجلی کی قیمتیں نہیں بڑھاؤں گا, اور اس کے بعد بڑھا دی. اچھا, اور پھر انہوں نے اب 2 دن پہلے کہا تھا کہ پیٹرول کی قیمتیں میں نہیں بڑھاؤں گا, مزید نہیں بڑھیں گی ابھی, اور پھر بڑھا دی. وہ وزیر خزانہ صاحب بہت کلیئرلی کہہ رہے تھے, اور بھائی کئی دفعہ کہہ چکے قیمتیں بڑھانی پڑیں گی. نہیں, آن ریکارڈ حکومت یہ کہہ رہی تھی. اچھا, نہیں, دیکھیے جتنے بھی وہ باقی وعدے دعوے چھوڑ دے, IMF ٹیکس اکٹھا کرنا, سارا کچھ کرنا. میڈیا کیا کرے,
یہ میں پوچھتی ہوں نا ذرا، ہم عامر ضیاء صاحب سے بھی تو پوچھیں نا. جی عامر صاحب، اب دیکھیں سچویشن ساری آپ کے سامنے کلیئر ہے. کیا یہ سارا کچھ پی ٹی آئی حکومت کا کیا دھرا ہے؟ نہیں. کیا عالمی حالات جو ہیں وہ مخالف ہیں بہت ساری اکنامک معاملات میں؟ بالکل صحیح بات ہے. لیکن جو مینجمنٹ کرنی ہے، خاص طور پہ جو قیمتوں کی انفورسمنٹ کرنی ہے، سسٹم کے لیکس کو روکنا ہے، یہ انشور کرنا ہے کہ جو شوگر مافیا ہے وہ ہورڈنگ نہ کر سکے، اس کے یہ چیزیں تو حکومت کے ہاتھ میں ہیں نا. قیمتوں کے اوپر چیک تو حکومت کے ہاتھ میں ہے، جو خاص طور پہ لوکلی پروڈیوس چیزیں کھانے پینے کی. ماجی بالکل درست کہ عالمی جو کموڈٹی پرائسز ہیں زیادہ ہیں، اس پہ ہم لوگوں نے بہت بات کی ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ کہ حکومت خود کیا کر رہی ہے. ہمارے یہاں اسٹیٹ بینک، میں 94-95 سے کم از کم اسٹیٹ بینک کو کور کر رہا ہوں مختلف اوقات میں. میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کبھی سینٹرل بینک آف پاکستان اور اس کا گورنر اتنا تنازع کی زد میں ہے. کچھ چیزیں جو ہیں وہ ایسی کی گئی ہیں کہ جن سے بچا جا سکتا تھا، اور جس کی وجہ سے انفلیشنری پریشر آیا ہے، افراط زر بڑھا ہے. اس میں سب سے بڑا کی ایلیمنٹ ہے کہ آپ نے جس طرح سے ڈی ویلیو کیا، جبکہ آپ بہت زیادہ امپورٹس کرتے ہیں، مطلب دالیں تک 13% ایک دم جو ہے اپنی کرنسی کی ویلیو گرا دیں گے، تو اس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ اس کا کہیں نہ کہیں تو پاس آن ہوگا. اور جبکہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جناب اگر آپ ماہرین سے بات کریں، پاکستان کے جو کہتے ہیں نا دیسی، ایک تو آئی ایم ایف پلٹ ماہرین ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں جو زمین سے پوچھتے ہیں، جو زمین کے حصہ ہوتے ہیں، تو وہ کہیں گے جی بہت زیادہ جو ہے آپ کی کرنسی ڈی ویلیو کر دی گئی ہے، اتنا اس کا سطح نہیں بنتی. تو اس میں آپ چاہے ٹاپ بزنس مین سے بات کر لیں، چاہے اکانومسٹ سے بات کر لیں، تو ہوا کیا کہ جب آپ نے ایک جھٹکے میں 160 161 153 سے 60 61 پہ لے کر آئے، پھر 175 پہ گیا، اور اب ذرا سا ریکوری ہوئی ہے. میں صرف ایک ہی اسپیکٹ پہ بات کروں کیونکہ اور بھی بہت زیادہ چیزیں ہیں. اس میں آپ دیکھیں کہ اس کا ایک پریشر پڑا ہے ہماری. سوچنے کی بات ہے کہ جب آپ نے اتنا زیادہ ڈی ویلیو کیا تو اس کی وجہ سے ہمارے اوپر قرضوں کا بوجھ بڑھ گیا. یعنی کہ ہم نے کوئی نیا قرضہ نہیں لیا، لیکن ہمارے اوپر 1900 ارب سے زیادہ قرضوں کا بوجھ بڑھ گیا. اس کی وجہ سے انفلیشن کا پریشر آیا، اور یہ تمام کے تمام ذمہ داری ہے میں سمجھتا ہوں اسٹیٹ بینک کی فلاٹ پالیسیز کی ہے. کیونکہ اس کے جو گورنر صاحب ہیں، آئی ایم ایف پلٹ ہیں، اور وہ لگ یہ رہا ہے کہ وہ ہماری طرف بیٹھ کر آئی ایم ایف کا مشن جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جب آپ آئی ایم ایف کی شرائط پر آنکھیں بند کر کے عمل کریں گے، یہی نکلے گا. آپ دیکھیں ان 8-9 ممالک میں جو سب سے زیادہ آئی ایم ایف پروگرامز ہم گئے ہیں، 8 یا یہ سمجھیں کہ آپ نے 23 پروگرام لیے ہیں اب تک آئی ایم ایف کے. آپ کیا وجہ ہے کہ جتنی ہم دوا کرتے اتنی ہمارا مرض بڑھتا ہے. آئی ایم ایف دنیا کے کسی بھی ملک میں جاتے ہیں وہ 3 باتیں کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی آپ ڈی ویلیو کریں، آپ شرح سود میں اضافہ کریں، اور آپ سبسڈیز کا خاتمہ کریں، اور آپ بجلی گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیں. سر وہ یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ آپ سسٹم کے لیکس کو روکیں، آپ اپنے ریفارمز کریں، جو آپ کا پیسہ سارا، جو آپ کی ساری ریسورسز جو ہو رہی ہے، ساری چیزیں آپ کے نظام کے اندر سے جو اندر سے آپ کو اپنے ملک کو خود ہی کھائے جا رہے ہیں، یہ تو روکیں نا. آپ معیشت کا گلا گھونٹیں گے نہیں، وہ آپ بالکل کریں. وہ تو دیکھیں اس میں تو کچھ بھی نہیں کر رہے. اسٹیل مل کے ریفارم کے لیے کیا کیا، پی آئی اے کو ریفارم کرنے کے لیے کیا کیا، ریلویز کو ریفارم کرنے کے لیے کیا کیا، جو آپ کے وائٹ ایلیفنٹس ہیں. آپ شوگر مافیا، ہماری پولیٹیکل مافیا، ہر پولیٹیکل پارٹی میں اس کے لوگ بیٹھے ہیں. نون لیگ سے لے کر خدا آپ کا بھلا کرے پی ٹی آئی میں، پیپلز پارٹی میں، انہی لوگوں کی ملے ہیں. وہ تو خیر آپ اس کے آگے بے بس ہیں، لیکن اس سے جو بڑا مسئلہ میں کہہ رہا ہوں اس کا فوری امپیکٹ آتا ہے، وہ ڈی ویلیویشن کا آتا ہے اور شرح سود میں اضافے کا آتا ہے. یہ تو ابھی تو اس کا نتیجے میں کیا ہوگا کہ آپ کی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی ہوگی. آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی سٹیفل کر دی گئی، گلا گھوٹ دیا گیا ہے. یہ سارا کا سارا آئی ایم ایف کا کرم ہے. اور جن ممالک کا نام ابھی کچھ دیر پہلے بھی لیا تھا، ارجنٹین، چلی، مصر، یہ وہ تمام ممالک ہیں جو بہت زیادہ جاتے ہیں آئی ایم ایف کے پاس، اور جتنا ہی اس سے علاج کرتے اتنا ہی جو ہے ہمارا مرض بڑھ جاتا ہے. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ ریاست مدینہ کو بنانے کا جو راستہ ہے وہ آئی ایم ایف کی درگاہ سے ہو کے نہیں گزرتا. وہ آپ کو اپنی انڈیپینڈنٹ معاشی پالیسیز میں تلاش کرنا پڑے گا. اور بڑی دکھ کی بات ہے پر یہ جو اپوزیشن ہے، عمران خان بے شک جو ہے بہت ایماندار، اس تحریک انصاف کا سر جب وہ لا کر ان کو اٹھائیں گے. جی تحریک انصاف کی حکومت کی جو سب سے بڑی اس وقت خوش قسمتی ہے نا، وہ یہ کہ ان کی جو اپوزیشن ہے وہ تتر بتر ہے. اب پورے ہفتے میں مہنگائی کے حوالے سے آپ نے دیکھا کتنا زیادہ اضافہ ہوا ہے، لیکن اپوزیشن جو آج پارلیمنٹ کا اجلاس ہونا تھا اور جو سینٹ کا اجلاس ہونا تھا، کچھ اس کا احوال آپ کو بتانا چاہتے ہیں.
آج ہمارا خیال تھا تقریریں ہوں گی, اپوزیشن آئیں گے, آگ لگ جائے گی ہر طرف ان کے جو شعلہ بیانی سے, اور وہ بڑا ٹف ٹائم دیں گے حکومت کو. تو ہوا کیا آج پارلیمنٹ اور سینٹ کے اندر, ذرا ہم آپ کو بتاتے ہیں. آج قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا گیا, جہاں اپوزیشن نے مہنگائی پر اور حکومت نے معمول کی کارروائی پر اجلاس میں بات کی. قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ مشکل آدھا گھنٹہ جاری رہا. قومی ترانہ ہوا, تلاوت ہوا. فروغ نسیم صاحب نے قومی اسمبلی رولز کے تحت جو قومی سلامتی کمیٹی کی بریفنگ ہے اس کے لیے چیمبر مختص کرنے کے لیے موشن پیش کیا. اس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے خواجہ آصف صاحب اٹھے تھے, انہوں نے حکومت کو مہنگائی پہ, گورننس پہ تھوڑا سا سخت ٹف ٹائم دیا اور مہنگائی پہ بحث کا مطالبہ کیا. مگر جیسے ہی حکومتی نمائندے نے بات کرنے کی کوشش کی تو رانا تنویر صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کورم کی نشاندہی کر دی اور قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کرنا پڑا. ذرا یہ دیکھیے. جناب یہ ریلیف ہے, یہ ریلیف پیکج ہے کہ آپ 6 مہینے میں 900 روپیہ بندوں, 13 کروڑ بندوں کو ملے گا, ایک بندے کو جو ہے, ایک فیملی کو. اور راتوں رات جو ہے 160 روپے چینی کر دی ہے, اور پٹرول جو ہے وہ کہاں کا کہاں پہنچ گیا ہے. یہ کیسی حکومت ہے, کون سے وعدے ہیں. ہم لوگوں نے جا کے ووٹ لینے ہیں, آپ نے بھی ووٹ لینے ہیں, میں نے بھی ووٹ لینا ہے, انہی عوام سے ووٹ لینا ہے. کو اپنے جیسے خوشحال لوگوں سے ووٹ, غریب لوگوں سے بھی ووٹ لینے ہیں. اب والا اگر یہ ایوان نہیں نوٹس لے گا تو کون نوٹس لے گا؟ یو این او نوٹس لے گی اس بات کا. آپ ڈیبیٹ کرائیں, ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں, اپوزیشن ڈیمانڈ کرتی ہے کہ مہنگائی کے اوپر ڈیبیٹ ہو. صحیح جی. ہمارے یہاں پہ تقریریں کرنے, ہم انگوٹھے لگانے نہیں آئے ہوئے, ہم عوام کے حقوق کی حفاظت کرنے آئے ہوئے ہیں. جی رانا تنویر صاحب ایوان میں بیٹھے ہوئے رانا تنویر صاحب, یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس وقت ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے, کورم نہیں ہے, آپ گنتی کرائیں. جی کاؤنٹنگ کی جائے. جی کورم پورا ہونے تک اجلاس کی کارروائی معطل کی جاتی ہے. جی یہ آج قومی اسمبلی کا معاملہ ہے جہاں پر 30-35 منٹ کے بعد اجلاس ختم ہو گیا. حالانکہ کتنا آج ٹف ٹائم اپوزیشن جو تھی یہاں پہ حکومت کو مزید دے سکتی تھی, کورم ہی پورا نہیں تھا. سینٹ میں بھی آلموسٹ یہی ہوا ہے, وہ بھی 1 گھنٹہ کوئی 1.25 گھنٹہ وہ اجلاس رہا ہے. اس پہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے بہرحال مہنگائی پر بڑا ایک جو سخت لیا پوزیشن. حکومت جو تھی وہ چاہتی تھی کہ معمول کی کارروائی ہوتی رہے, وہ یہ کوشش کرتی رہی. اور پھر اس دوران پیپلز پارٹی کی سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر نے چیئرمین سینٹ سے درخواست کی تھی کہ معمول کی کارروائی کو معطل کر کے مہنگائی پر بحث کروائی جائے. اور پھر جب حکومت کی طرف سے لیڈر آف ہاؤس نے بات کرنی شروع کی تو اپوزیشن ایوان سے واک آؤٹ کر گئی. شہری رحمان صاحبہ نے کورم کی نشاندہی کی اور پھر سینٹ کا اجلاس ملتوی کرنا پڑا. یعنی کہ سینٹ میں بھی کورم پورا نہیں ہوا. نارمل انداز میں چل رہی ہیں, جو رات کو شب خون مارا گیا ہے اس میں یہ چیزیں بند کریں اور اس پہ گفتگو کریں. عوام کو بھی پتا چلے کہ ہم ہاؤس جو ہے ان کے جس کرب سے وہ گزر رہے ہیں, ہم سینسٹیو ہیں. ہم اس طرح سارے ماحول کو چلائی جا رہے ہیں کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. عام آدمی کی زندگی تباہ ہو کے رہ گئی ہے. مہربانی کریں ان چیزوں کو سسپینڈ کریں اور 5 منٹ رہ گئے, اس کے بعد آپ کو ٹائم دے رہے ہیں. یہ تو سر کوئی میرے خیال سے 5 منٹ رہ گیا, بس یہی ریکویسٹ آپ کو کروں گا کہ سارا ایجنڈا سسپینڈ کریں اور عوام کے ایشوز کے اوپر گفتگو کریں. اس کے بعد گھنٹہ پورا کریں گے. ملک میں مہنگائی کی ایک نئی لہر ہے, 160 روپے چینی ہو چکی ہے. عام آدمی کو پتہ نہیں ہے اس نے گزارا کس طرح کرنا ہے, اور ہم ان ساری چیزوں کو ایک بالکل جی فیصل صحیح. اس کے بعد 1 گھنٹہ پورا دیں. جی اب یہ دیکھیں کورم اناؤنس کریں گے, پوائنٹ آؤٹ کریں گے. مجھے پتا ہے اب یہ کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے, ان کے حربے ہم اچھی طرح جانتے ہیں. اس کے بعد ایک کورم ہیز بین پوائنٹ آؤٹ, پلیز کاؤنٹ کریں. ہم بھی تھوڑا سارا اشناس ہے. جی بتائیے. جی کورم پوائنٹ 16 members are present. House is not in quorum. The House stands adjourned to meet again on Monday. جی یہ قومی اسمبلی اور سینٹ کا جو آپ کو احوال لگا, کیسا لگا آپ کو یہ دیکھ کے آج؟ نہیں مجھے کوئی مایوسی نہیں, کوئی دکھ نہیں, کوئی نہیں. میں نے کیونکہ دیکھیے یہ آڈٹ ریس, یہ ایک تو سب سے پہلے میرا یہ اس پہ سارے دوست ناراض ہو جاتے ہیں. یہ جمہوریت نہیں ہمارے یہاں. ہمارے ہاں ایک ڈبہ بند قسم کی فلم چل رہی ہے جمہوریت کے نام پہ کہ یہ جمہوریت. اس کے جو اداکار ہیں وہ بھی اتنی بری اداکاری کر رہے ہیں کہ ہمیں اس پہ لگتا ہے کہ ہنس ہنس کے دورے ہو گئے اور آپ رو کے دورے ہو گئے کہ یہ چھوڑ دیجئے. کس دور میں یہ ایلیٹ کیپچر ہے سینٹ, یہ جو قومی اسمبلی ہے, اس میں ہم کبھی بھی نہیں ہیں. پہلی میں نے وہ بات وہیں سے شروع کروں گا کہ ان کا اور ہمارا نہ نلکا سانجا, نہ ہسپتال سانجا, نہ سکول سانجا, نہ یوٹیلٹی سٹور سانجا. لیکن بھٹی صاحب اپوزیشن جو ہے خاص طور پہ آپ اس کو اتنا بڑا ایمونیشن دے دیں, آپ قیمتیں اتنی بڑھا دیں اور وہ کیا کرے اس کے اوپر. یہ میں مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے کم از کم کوئی آواز اٹھائی. لیکن مجھے یہ بتائیں, پھر میں وہی بات آتا ہوں کہ ان کا مسئلہ ہے مہنگائی.
इमरान खान साहब ने जिंदगी में मुझे नहीं, ये उन मुल्कों में होता है, ये उनको मुल्कों में है, इस वक्त खास तौर पे बड़ा आसान है उनको ये हुकूमत इस अपोजिशन के लिए ऑक्सीजन है, इतनी इसकी बैड गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस है, और इतनी अपोजिशन की बैड परफॉर्मेंस है कि वो उसके लिए ऑक्सीजन है। ये नहले पे दहला है। अपोजिशन टोटल क्या कर रही है? आल बचाओ, माल बचाओ, खाल बचाओ, अपने अपने आकाओं को। बुनियादी तौर पे क्या है कि बात यह है कि ये इन्होंने गुर्बत कभी देखी है? गुर्बत को कभी फेस किया है? कभी बजट बनाया है घर का? इमरान खान साहब ने, बिलावल भुट्टो ने, मरियम नवाज साहबा ने, हल्कों में तो जाते हैं ना, वहाँ पे वोटर्स से बातें तो सुनते हैं, ये फेक है, ये आर्टिकलेस जमहूरियत है, ये परफॉर्मेंस लेस सब लोगों ने हल्कों में जाना है, वहाँ पे लोग उनको रोक के कहेंगे कहाँ से पूरा करें। हल्कों की बात ये इलेक्टेड लोग जो सारे कौमी असेंबली के अंदर, खुदा के लिए ये एक बिरादरी पे आता है और आके वोट डाल जाते हैं और सारा कुछ कर जाता है। कौन सा यहाँ परफॉर्मेंस में होता तो सिंध में पीपल्स पार्टी बदल चुकी होती। शेम ऑन सिंध कहा है चीफ जस्टिस ने, और उसके बाद 13 साल से 4 मरतबा मरकज में हुकूमत कर चुकी हैं। और इसी तरह जरा ये आमिर साहब को भी थोड़ा सा, और इस हुकूमत का सबसे बड़ा कारनामा आपको शायद पता नहीं, 7 दिन मुसलसल कोरम पूरा नहीं हुआ। ये है ये मैं बात करूं ना पार्लियामेंट पे या सेनेट पे, तो मुझे कहते हैं खुदा का खौफ करो, ये सुप्रीम इदारे, इसकी इज्जत करें जिसमें ये खुद नहीं जाते और ये पूरा नहीं करते। और आज बहरहाल एक इम्पोर्टेंट दिन था, आज बहस होनी चाहिए थी, लीडर ऑफ अपोजिशन भी होते, हुकूमत से भी लोगों को आना चाहिए था जवाब देने के लिए, गुजरा को भी आना चाहिए जवाब देने के लिए। और इमरान खान साहब ने वादा किया था मैं हर बुध को आया करूंगा। अच्छा, और लानत भेजी हुई उन्होंने। चले मुझे आमिर साहब से पूछते हैं इस हवाले से, अगर नवाज शरीफ साहब का मसला होता, कोरम पूरा होना था। इमरान खान साहब का जाती मसला होता, कोरम पूरा होना था। जरदारी साहब का जाती मसला होता, कोरम पूरा होना। अवाम इस मुल्क में कभी भी तरजीह नहीं रही। चलिए पार्लियामेंट में आए डब्बाबंद जमहूरियत है, ये पार्लियामेंट निजाम हमने सर पे चढ़ाया हुआ, जमहूरियत सुप्रीम, पार्लियामेंट सुप्रीम, पता नहीं क्या क्या सुप्रीम। फोन किया है आज दीगर ऑपोजिशन के लोगों को, मौलाना फजल रहमान साहब को भी किया, पीपल्स पार्टी को भी किया, वो पूरी तमाम जमातों से वो राब्ते कर रहे हैं इस वक्त। ऑपोजिशन की जो वहां पे बैठे हुए थे असेंबली के अंदर इंडिपेंडेंट रिपोर्टर्स, उनसे मेरी बात है, उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन ने इस मामले के ऊपर जो एक टफ स्टांस लेना था या टफ टाइम हुकूमत को देना था, वो उन्होंने नहीं दिया, आज दे सकते थे। 6-6 महीने नवाज शरीफ साहब इस पार्लियामेंट में नहीं आते थे, साल सेनेट में नहीं आते थे, और जाली हाजिरियां, आपकी आवाज से उनको नहीं आएगी, फिर वो बोल नहीं पाएंगे, और लड़ाइयां, जी आमिर साहब, ये पार्लियामेंट सुप्रीम है। मैं ये करूं कि ये जो पार्लियामेंट है और सोल्यूशन नहीं है, जो भट्टी साहब का गुस्सा और मायूसी है, मेरे ख्याल में बहुत सारे पाकिस्तानी उसको शेयर करते हैं। उनको समझ में आता है कि इस पार्लियामेंट में अवाम की या जमहूर की बात नहीं होती, क्योंकि सिस्टम जो है वो इतना ज्यादा फ्लॉड है, इतना ज्यादा मतलब है इस तरह का है कि वहां पर अवाम के मसले हल नहीं होंगे। अब बात यह है कि इस पर इख्तलाफ जाहिर है कि रिवायती अंदाज में शोर मचा रही है इस मामले के ऊपर, लेकिन वो ये बताने से कासिर है कि जनाब ये महंगाई क्यों हो रही है। इस महंगाई के जिम्मेदार जो है वो IMF प्रोग्राम है। तो क्या अगर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत होती तो क्या IMF के पास ना जाते, या अगर पीपल्स पार्टी एक उस सेट में सियासत कर रहे हैं और हमारी जो हुक्मरान शराफत है वो घूम फिरकर उन्हीं ट्राइड एंड टेस्टेड एंड फेल्ड सॉल्यूशन की तरफ जाती है कि जिसने इस मुल्क को और इस मुल्क के अवाम को कुछ नहीं दिया। तो अगर किसी को भी तवक्को है कि जनाब नून लीग कोई छक्का मार देगी, कोई बहुत बड़ा कारनामा प्रो पीपल काम करके दिखा देगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर देगी और या PTI कर देगी, क्योंकि इन तमाम जमातों की जो एक कहते हैं ना कि क्लास कैरेक्टर है वो एक जैसा है, सब में जागीरदार, सब में दौलतमंद, उसमें आपको आम आदमी लगाने के लिए, बैनर बांधने के लिए और इनकी पराडोस के पीछे दौड़ने के लिए होता है। वो इसलिए नहीं होता कि उसकी बात सुना जाएगा किसी भी सतह के ऊपर। तो असल मैं वही दोहराऊंगा कि असल प्रॉब्लम इज विद द पार्लियामेंट, क्योंकि इसमें जिस तरह से इंतखाबात होते हैं, जिस तरह से कैंडिडेट्स का चुनाव होता है, जो शरायत है, पोलिटिकल पार्टीज में डेमोक्रेसी नहीं है, तो उसका नतीजा जो होगा वो इसी तरह की खारदार कीकर का ज़रफ़नुमा जो है वो जमहूरियत होगी, जिससे आम आदमी को बहरहाल आज हमने जितनी तकरीरें पार्लियामेंट के बाहर सुनी, जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, जितने भी टेलीफोन राब्ते हुए, अच्छा होता कि अगर पार्लियामेंट के फोरम को इस्तेमाल किया जाता, सब लोग यहाँ हो, यहाँ तकारीर हो, वजीरों को भी आना चाहिए जवाब देने के लिए। जी पता अगर आपके पास कोई काबिले तसल्ली जवाब है तो आए, आप आके जवाब दीजिए पार्लियामेंट के अंदर सवालात का। इस सेगमेंट को यहाँ पे इख्तिताम होता है, ब्रेक पे जाएंगे तो हमारे साथ इकोनॉमिस्ट होंगे इशफाक हसन खान साहब, उनसे पूछेंगे जरा आसान लफ्जों में हमें समझाएं कि भाई अगले 8 महीने क्या एक्सपेक्ट करें अवाम, खास तौर पे महंगाई के हवाले से। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। इस हफ्ते हुकूमत पाकिस्तान ने 120 अरब रुपए के जो खुसूसी पैकेज है उसका ऐलान किया। प्राइम मिनिस्टर ने खुद तकरीर करके इसकी डिटेल्स बताई। इस पैकेज के मुताबिक जो वजीर आजम का महंगाई से रिलीफ के लिए 2 करोड़ खानदानों के लिए ये खुसूसी पैकेज है। घी, आटा, दालों पर 30% सब्सिडी है जो कि 6 माह तक दी जाएगी। 120 अरब रुपए की टारगेटेड सब्सिडी फराहम करने के लिए डिजिटल तौर पर फाल मोबाइल पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम तैयार किया गया है। मुस्तहिकीन नामजद करियाना स्टोर या यूटिलिटी स्टोर से घी, खुदनी तेल, दाल और आटा खरीद सकेंगे। रजिस्टर्ड मुस्तहिकीन की तस्दीक नादरा उनके शनाख्ती कार्ड के मुताबिक मोबाइल नंबर के जरिए करेगा, जिसके बाद उन्हें मतलूब अशिया फराहम की जाएंगी। इस पैकेज से 2 अक़साम के मुस्तहिक अफराद फायदा उठा सकते हैं जो पहले ही BISP से रजिस्टर्ड है, यानी कि जो एहसास प्रोग्राम, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, जो भी नाम दे दें उससे रजिस्टर्ड हैं, जिनकी गुर्बत का स्कोर 39 से कम और माहाना आमदन 31,500 रुपए तक है। वजीर आजम इमरान खान के मुताबिक ये पहला बड़ा फलाही प्रोग्राम है और इसमें कहा गया है कि 3 साल में एहसास टीम ने पूरे पाकिस्तान का डेटा मुरतब किया है। डेटा के बगैर सब्सिडी देना आसान काम नहीं था। इसके अलावा कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम के लिए 1400 अरब रुपए, 40 लाख मुस्तहिक खानदानों के लिए जो तामीर के लिए बिलासूद कर्जे हैं उनकी बात की गई है। हुनरमंद बनाया जाएगा लोगों को, स्कॉलरशिप प्रोग्राम की बात की गई है। सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा जो है उस हवाले से बात की गई है कि ये दिया जाएगा। सो ये सब बातें 120 अरब रुपए की जो सब्सिडी टारगेट है बातों हैं, ये गुफ्तगू तो अच्छी है, लेकिन इसके ये कितना सस्टेनेबल है, इसके कितने ज्यादा जो है असरात वैसे मईशत पे होंगे, इस पर हम बात करेंगे। इशफाक हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद, लेकिन पहले आपको बताएं कि प्राइम मिनिस्टर खान साहब ने कहा क्या। लेकिन हम आपके सामने एक पैकेज लेके आ रहे हैं और वो पैकेज है 2 करोड़ खानदानों के लिए और वो अफेक्ट करेगा तकरीबन 13 करोड़ पाकिस्तानियों को। और ये पैकेज है 120 अरब रुपए का जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिलकर दे रही है। इसमें हम 3 खाने पीने की जो सबसे ज्यादा जरूरी चीजें हैं, घी, आटा और दाल, इसमें आप दुकान में जाके इस पे 30% आपको डिस्काउंट मिलेगा। हम 30% सब्सिडी दे रहे हैं गवर्नमेंट, और ये इंशाल्लाह अगले 6 महीने तक है, ताकि ये जब मुश्किल वक्त निकल जाए 20 लाख खानदानों के लिए 260 अरब रुपए के हमारे जो प्रोग्राम उनके लिए अभी भी चल रहे हैं, ये उसके ऊपर पैकेज दिया जा रहा है। 120 अरब रुपए के जो खुसूसी पैकेज है, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर इशफाक हसन साहब मौजूद हैं, माहिर माशियात हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने के लिए, और बड़ी हमारी कोशिश है कि आम फहम जबान में उन लोगों को हम बात आज समझा सके जिनके लिए एक तो सब्सिडीज हैं और दूसरा ओवरऑल भी हम जरा मईशत के मामलात को समझ सकें। सबसे पहले तो आज ये सवाल वैसे ऑपोजिशन ने भी किया है कि जो 120 अरब रुपए हैं सब्सिडी के लिए आप लेके आ रहे हैं, ये आप कहां से लेके आ रहे हैं? क्या रियासत के पास ये पैसे आपका क्या ख्याल है कहां से निकालेंगे और जो इधर ये इस्तेमाल करने लगे हैं? देखिए, बात यह है ना कि ये पैसा 120 बिलियन कोई आसमान से तो नहीं टपका है ना। ये वजारत खजाना ने ही प्राइम मिनिस्टर को बताया होगा कि इतना हम अफोर्ड कर सकते हैं, और जो भी रेवेन्यू हम इकट्ठा कर रहे हैं, अभी तक तो रेवेन्यू की पोजीशन काफी बेहतर है। जो टारगेट रखे गए थे मिसाल के तौर पर 4 महीनों में, उससे कहीं ज्यादा इकट्ठा हमने किया हुआ है। तो फिर अब तक तो रेवेन्यू की पोजीशन काफी बेहतर है। तो इसी तरीके से उन्होंने देखकर उसको प्राइम मिनिस्टर को एक नंबर दिया कि हम 6 महीने तक जो है इसको फाइनेंस कर सकते हैं, और इसके लिए हम बजट पे ज्यादा प्रेशर डाले बगैर हम इसको 120 बिलियन हम आपको दे सकते हैं, जिसका प्राइम मिनिस्टर ने फिर ऐलान किया। सर, ये जो मेरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि जो सब्सिडीज हैं, ये IMF कहता है कि सब्सिडीज पे रिलायंस कम से कम की जाए, लेकिन इस केस में अगर हम टारगेटेड सब्सिडी दे रहे हैं तो क्या यहाँ पे कोई क्लैश तो नहीं होगा? यहाँ पे कोई नापसंदीदगी का इजहार तो नहीं होगा? क्योंकि IMF की डील में पाकिस्तान अब दाखिल आज होगा, कल इस हफ्ते हो जाएगा फॉर्मली। देखिए, जो हम कर रहे हैं, ये सारी चीज IMF को बता दिया गया है, और अगर साइन हो जाता है तो इसका मतलब ये कि दे आर ऑन बोर्ड। और ये टारगेटेड ही है ना, क्योंकि ये जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो कार्ड होल्डर हैं, ये में जहां जो भी परचून की दुकान होगी उसमें ये जाएंगे और कार्ड दिखाकर जो भी ये 3 आइटम जो है, घी है, आटा है और चीनी है,
تو اس میں جو بھی اس وقت کی قیمت ہوگی اس پہ 30% ان کو رعایت مل جائے گی، اور یہ رعایت اس قسم کی چیزیں 6 مہینے تک ان کو ملتی رہیں گی۔ امید ہے کہ 6 مہینوں کے بعد ذرا شاید حالات میں بہتری آ جائے۔ یہی حکومت کے جو لوگ ہوں گے، اکنامک ٹیم، وہ یہ سمجھتی ہے کہ 6 مہینے میں کوئی معیشت میں بہتری آ جائے گی۔ اکنامک ٹیم تو جو سمجھتی ہے وہ obviously ان کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہوگا، آپ کیا سمجھتے ہیں ان 6 مہینوں کے اندر کیا حکومت کے پاس کوئی کوشن آ جائے گا کہ بھئی یہ جو پرائسز بہت بڑھ گئی ہیں ان میں وہاں پہ عوام کو 6 مہینے بعد ریلیف دے سکیں، اس لیے ٹارگیٹڈ سبسڈیز خالی 6 مہینے کے لیے انہوں نے اناؤنس کی ہیں؟ دیکھیں کم سے کم 6 مہینے تک جو عوام کا غصہ ہے یہ تو تھوڑا ٹھنڈا رہے گا نا، تو حکومت کو ذرا وقت بھی مل جائے گا اپنے گھر کو صحیح کرنے کے لیے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کیا گیا ہے یہ کام۔ اور ایک یہ بھی ہے، آپ دیکھیں کہ یہ پیٹرول کی قیمت تو پرائم منسٹر نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے بتا دیا تھا کہ یہ بڑھے گی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم بجٹ بنا رہے تھے، جو بجٹ پیش کیا تھا شوکت ترین صاحب نے پارلیمنٹ میں، تو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کے مد میں جو حکومت کی آمدنی کا انہوں نے ٹارگٹ رکھا تھا وہ 600 ارب کا رکھا تھا۔ تو اب IMF والے نے کہا کہ بھئی یہ اپنے تمام بجٹ کے ٹارگٹ کو بیٹ کرنے کے لیے یہ 600 جو بلین کا آپ نے رکھا ہے تو اس کو پھر اسی حساب سے حاصل کریں، اور اس کا حاصل کرنے کے لیے آپ کو سپریم کورٹ نے 30 روپیہ فی لیٹر تک آپ کو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگانے کی اجازت دی ہے۔ اب تک جو حکومت لگا رہی تھی وہ تقریباً 3 روپیہ 28 پیسہ تھا، تقریباً آپ سب سمجھ لیں کہ 1/10 جو ہے وہ ریٹ پہ چارج کر رہی تھی، لیکن اب تھوڑا بڑھائیں گے۔ جب وہ بڑھائیں گے آپ نے دیکھا کہ قیمتیں بڑھی ہیں اس کی وجہ سے، تو اس سے جو ریونیو ہے اس حکومت کے ریونیو میں اضافہ بھی ہوگا، اور اسی طریقے سے یہ چلتا جائے گا تو پھر ریونیو میں یہاں سے بھی تو اضافہ ہوگا نا۔ تو یہ اسی تمام چیزوں کو کیلکولیشن کے بعد ہی وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں وزارت خزانہ کہ ہم 120 بلین ہم اس مد میں آپ کو دے سکتے ہیں وزیر اعظم صاحب۔ وہی پرائم منسٹر نے اس کا اعلان کیا۔ ابھی جو 6 ماہ ہے جس دوران یہ پورا پیکج بھی ہے، یہ سبسڈی بھی ہے، اور obviously ہم ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ بجلی کی پرائسز اوپر جا رہی ہیں، پیٹرول کی بھی عالمی پرائسز اوپر جا رہی ہیں، ہینس ہم پہ بھی وہ شفٹ ہو رہا ہے سارا برڈن۔ گیس کی پرائسز ابھی حکومت کہہ رہی ہے شاید بڑھائیں شاید نہ بڑھائیں، لیکن ایکسپرٹ سمجھ رہے ہیں کہ یقیناً گیس کی پرائسز بھی بڑھیں گی۔ سو آپ کو ان 6 مہینے میں کیا فی الحال امیڈیٹلی ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ کیا ریئلسٹک آپ کی کیا ہے اس پر کیلکولیشن کہ ابھی یہ مزید اور قیمتیں بڑھیں گی، مزید بوجھ آئے گا؟ فی الحال جو بھی ملک IMF کے پروگرام میں ہوتا ہے نا، آپ کو فائنینشیل آزادی جو ہے اس کو کھو دیتی ہے۔ تو حکومت یہ معاشی پالیسی یہ اسلام آباد میں یا کراچی کے سینٹرل بینک میں نہیں بنتا ہے، یہ واشنگٹن میں بنتا ہے۔ ہمیں وہاں سے دے دیا جاتا ہے کہ یہ کرنا ہے آپ نے، ہم صرف اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں اور ایک کمپلائنس رپورٹ ہر کوارٹر میں دے دیتے ہیں۔ تو یہ ہے ابھی 1 سال ابھی IMF کے پروگرام کا باقی ہے، آگے چل کے اور بھی پتہ نہیں کیا کیا اگر ان کی کوئی کنڈیشنز ایسی ہیں۔ دیکھیں جب ہم نے ایک پروگرام کو سائن کیا تھا آج سے 2 سال پہلے، تو ہمیں تو پتا تھا نا کہ ہم کس چیز پہ سائن کر رہے ہیں۔ تو جب آپ سائن کر دیتے ہیں تو ایک لفظ جو اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے وہ نعوذ باللہ قرآن کی حیثیت رکھتا ہے IMF کے حساب کتاب میں۔ تو اس کو کہیں گے کہ دیکھیں یہ بھی آپ نے اگریمنٹ میں سائن کیا تھا، آپ یہ کام کریں۔ تو اگر اس میں بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں کہ اور بھی ہوں گی، تو ابھی 1 سال پڑا ہوا ہے۔ جب یہ سلسلہ ختم ہوگا تو اب اگلے ریویو تک کے لیے بھی کوئی ٹارگٹ ہوں گے کہ اب آپ نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، تو پھر اس کی مانیٹرنگ ہوگی۔ اس میں اگر کمی بیشی رہ گئی تو پھر وہ کہیں گے کہ آپ یہ اور مزید اقدامات کریں۔ تو یہ تو سلسلہ چلتا جائے گا، اور یہی بات ہے IMF کے پروگرام کی کہ جو دنیا کے جو وہ ممالک جو IMF کے پروگرام میں گئے ہیں وہ ہمیشہ زخم سے چور ہوتے ہیں۔ یوکرین لے لیں، ارجنٹینا کو لے لیں، چلی کو لے لیں، ایجپٹ کو لے لیں، پاکستان کو لے لیں۔
डॉक्टर साहब, व्हाट इज द वे आउट ऑफ इट इस वक्त, जो अगर आप जो आप हमें एक्सप्लेन कर रहे हैं और जिस वक्त हालात भी हैं, आसान नहीं है लोगों को ये बताना जी कि ये हमारी मजबूरियां हैं, इस वजह से हमने ये डील साइन की है, इसकी वजह से हमें ये कुछ करना है। एक आदमी के लिए रोजाना उसका खर्चा चलाना इज अ प्रिटी बिग प्रॉब्लम, हार्श रियलिटी है। सो वे फॉरवर्ड क्या है फिलहाल? अगर अगले 6 से 8 माह के बारे में बात करें, इधर ही खड़े रहेंगे हम? यही सिचुएशन है, स्टक इन रट सिचुएशन? देखिए ना, ये वाला जो IMF का प्रोग्राम है ये सितंबर 2022 तक है, ये सितंबर 2022 तक है। तो सितंबर 2022 में जब हम IMF के प्रोग्राम में हैं, तो जो भी इसमें हमने एग्रीमेंट में साइन किया था जब ये प्रोग्राम शुरू हो रहा था, तो वो हमें करना पड़ेगा। अब आप ये दुआ करें और आप मीडिया के जरिए से आप अवाम को ये उजागर करें उनके कि वो हुकूमत से फिर प्रेशर डाले कि नो मोर IMF प्रोग्राम, नो मोर IMF प्रोग्राम। तो जब अवाम का प्रेशर बिल्डअप होगा ना, जब ये हमारे ये प्राइम मिनिस्टर साहब जब जा रहे थे, तो आई वॉज द ओनली वन टेलिंग प्राइम मिनिस्टर कि जी आप खुदा के वास्ते ना जाएं, आपको बहुत नुकसान होगा। मैं अपने तजुर्बे से आपको कह रहा हूं। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर को घेर कर ले जाने वाले लोगों की तादाद बहुत ज्यादा थी। तो अब मैं अकेला था। अब आप मीडिया का काम यह है कि अवाम को बताएं कि देखो IMF के प्रोग्राम में रहते हुए क्या क्या मुसीबतें हुई हैं। तो और हम अब नहीं चाहते हैं कि हुकूमत जो है दोबारा IMF के प्रोग्राम में जाए। हाँ। तो अवाम की तरफ से अगर प्रेशर बिल्डअप होगा और इस पे मीडिया का बड़ा अहम किरदार होगा, तो फिर आगे दूसरे वाली हुकूमत जो है, क्योंकि उसके बाद ये इलेक्शन में जाएंगी ये हुकूमत। जी, ये मैं सवाल अगला पूछना चाहती थी डॉक्टर साहब, क्योंकि इलेक्शन के पास ये अफोर्ड नहीं कर सकते इतनी ज्यादा जो है ना हाइप्ड अप प्राइसेस। बहुत दफा माजी में हुआ है, हुकूमतों ने जैसे पीपल्स पार्टी के दौर में मैं देखा, नहीं बढ़ाने थे कुछ जगहों पे तनख्वाहें, उन्होंने बढ़ाई वो तनख्वाहें, और कुछ ममालिक हम में से IMF प्रोग्राम से फिर निकले भी बीच में क्योंकि उनकी सियासी मजबूरियां उस पर गालिब आ गई। आपको लगता है कि ऐसा होगा या इस वक्त करना अफोर्ड कर सकती है ये हुकूमत? मैं यही तो कह रहा हूं, आप लोग आवाम को शऊर को उजागर करें, मीडिया पे ज्यादा बातें इस पे करें कि जी नो मोर IMF प्रोग्राम। तो जब ये हुकूमत 2022 में जब ये खत्म होगा, तो 23वें IMF प्रोग्राम के लिए 10 मरतबा सोचेंगे, क्योंकि अवाम का प्रेशर बिल्डअप हो चुका होगा। और उन्होंने इलेक्शन में भी जाना है 2023 में। सही। तो कुछ तो फाइट हमें मिल जाएगी ना उस। बहुत शुक्रिया, अशफाक साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।